पार्ट 8 मदीने में आफ्ताब रिसालत आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तजल्लियाँ। इस्लाम की आवाज़ जिस तरह अरब के दूर दराज के इलाकों में पहुँच रही थी, उसी तरह मदीना में भी पहुँची। मदीना के आसपास दो खानदानों के लोग अपने छोटे छोटे कबीलों में रहते थे और बुतों की पूजा करते थे। नबूवत के 11वें साल हज के मौसम में इनके कबीलों के 6 लोग मक्का शहर से कुछ मील की दूरी पर मौजूद थे। रात के वक्त जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इन्हें वहाँ बातें करते सुना तो उनके पास पहुँचे और उन्हें अल्लाह का पैगाम सुनाया और दीन की दावत दी। साथ ही कुरान करीम की कुछ आयतें पढ़कर उन्हें सुनाई। चूँकि ये लोग बुत परस्त थे, लेकिन इनके कुछ लोग पहले यहूदी फौज में हुआ करते थे, जिसकी वजह से उन्होंने यहूदी उलेमा से सुन रखा था कि दुनिया में एक पैगंबर आने वाला है जो सबको अल्लाह का पैगाम सुनाएगा और दीन की दावत देगा। जो कोई उनका साथ देगा वही कामयाब होगा और उनका साथ देने वाले लोग सारी दुनिया पर छा जाएंगे। उनकी इसी तालीम की वजह से उन्हें हक को पहचानने में देर ना लगी और तुरंत ईमान ले आए और मुसलमान हो गए। इस वाक़ये के बाद जब वे अपने वतन मदीना वापस पहुँचे तो हर एक को यही खुशखबरी सुनाते, वह नबी जिसका तमाम दुनिया को इंतजार था वह आ गया है। हमारे कानों ने उसके कलाम को सुना, हमारी आंखों ने उसका दीदार किया और उसने हमको उस जिंदा रहने वाले रब से मिला दिया है कि दुनिया की जिंदगी और मौत अब हमारे सामने कोई कीमत नहीं रखती। देखते ही देखते कुछ ही दिनों में मदीने में इस बात की चर्चा जोरों शोरों से होने लगी और जल्द ही मदीना और आसपास के कई सारे लोग आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मिलने आने लगे और आपसे मिलकर मुसलमान होते चले गए। ये लोग हमेशा पूरी तवज्जो से आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इल्तिजा करते कि आप उनके शहर यानी मदीना चलकर रहें ताकि उन्हें पूरा का पूरा फैज हासिल हो। इस पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनसे मालूम फरमाया, क्या तुम दीन हक को फैलाने में मेरी पूरी मदद करोगे? और जब मैं तुम्हारे शहर जा बसूं तो क्या तुम मेरे और मेरे साथियों की हिमायत यानी समर्थन और संरक्षण अपने लोगों की तरह करोगे? आपके इन सवालों पर मदीना के लोगों ने तुरंत हामी भर दी और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि आप कभी उन्हें छोड़ तो नहीं देंगे। इस पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, मेरा जीना मेरा मरना तुम्हारे साथ होगा। आपकी इस बात को सुनकर तमाम लोगों में खुशी की लहर दौड़ पड़ी। पार्ट 9 आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मक्का शरीफ से मदीना मुनव्वरा हिजरत यानी अपनी जन्मभूमि छोड़कर कहीं और जाना। जब कुफ्फारे मक्का के जुल्म सितम की इंतहा ने मुसलमानों के लिए मक्का में ठहरना नामुमकिन बना दिया, तब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने लोगों को मदीना हिजरत करने का हुक्म सुनाया। हिजरत का हुक्म पाते ही मुसलमान धीरे धीरे करके अपना घर बार कुनबा कबीला छोड़कर मक्का से मदीना की तरफ जाने लगे। तो कुफ्फारे मक्का को उनकी यह बात भी हजम नहीं हुई और उन्होंने इसमें भी रुकावटें पैदा करना शुरू कर दिया। तमाम रुकावटों और आजमाइशों के बावजूद थोड़े थोड़े करके लगभग सभी मुसलमान हिजरत कर गए। अब मक्का में सिर्फ आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उनके घर वाले बाकी रह गए। जब कुफ्फारे मक्का ने देखा कि यहाँ से मुसलमान सब एक एक करके निकल गए हैं और मदीने में मुसलमानों की काफ़ी अच्छी तादाद जमा हो गई है, तब उन्हें साफ साफ भविष्य में अपनी जान और इज्जत खतरे में नजर आने लगी। इस पर इस्लाम के उन दुश्मनों ने एक नामुमकिन इरादा किया, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कत्ल का, और फैसला किया कि आपको चारों जानिब से घेर कर
ایک ساتھ حملہ کریں گے۔ یہ لوگ ابھی آپ کے قتل کا منصوبہ بنا ہی رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی مدینہ ہجرت کا حکم دے دیا، لہٰذا کفار کے آپ پر حملہ کرنے کے پہلے ہی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی مکہ سے نکل گئے اور مدینہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ ادھر مدینہ والوں نے جب سنا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مکہ چھوڑ دیا ہے تو وہ لوگ بے صبری سے آپ کے آنے کا انتظار کرنے لگے۔ وہ ہر دن صبح سویرے شہر سے نکل کر باہر جمع ہوتے اور دوپہر تک آپ کا انتظار کر کے واپس لوٹ جاتے۔ ایک دن یہ لوگ آپ کا انتظار کر کے واپس لوٹے ہی تھے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وہاں پہنچ گئے، اور ان میں سے ایک شخص کے پکارنے پر سب ترنت واپس لوٹ آئے اور آپ کے چاروں جانب پروانوں کی طرح جمع ہو گئے۔ پارٹ 10 شہنشاہ رسالت آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مدینہ میں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مدینہ آنے سے چاروں جانب خوشی کی لہر دوڑ پڑی۔ آپ کے مدینہ داخلے کی کیا عجب شان تھی۔ گلی کوچے اللہ کی پاکی، بڑائی اور تعریف کے کلموں سے گونج رہے تھے۔ بوڑھے، بچے، جوان سبھی پیارے نبی کے دیدار کی جھلک پانے کا بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ ساتھ ہی ہر شخص کی یہی تمنا تھی کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مہمان نوازی کا شرف اسے حاصل ہو۔ لوگ آپ کے پاس آ کر عرض و التجا کرتے، کہتے حضور ہمارے گھر قیام فرمائیے۔ اس پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے مکان کے آگے میری اونٹنی خود رک جائے گی، خدمت کا یہ موقع اسے ہی ملے گا۔ اور یہ شرف حاصل ہوا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 7 مہینے تک ان کی یہاں قیام فرمایا، جہاں آج مسجد نبوی موجود ہے۔ مدینے میں قیام کے بعد یہاں سب سے پہلی ضرورت تھی ایک مسجد کی، لہٰذا اس کے لیے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پاس ہی کی ایک بنجر پڑی زمین کو خرید کر وہاں مسجد کی تعمیر کا کام شروع کرایا، اور اس کام میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خود بھی شریک ہوئے۔ یہ مسجد سادہ گارے کی اینٹوں، کھجور کے تنے اور پتیوں سے بنائی گئی تھی۔ جو مسلمان مکہ میں اپنا سب کچھ چھوڑ کر مدینہ آئے تھے، اب وہ سب لگ بھگ بے سہارا تھے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انہیں مدینہ کے ہی شریف اور ایماندار لوگوں کے ساتھ شامل کر دیا۔ مدینہ والوں نے بھی ان کا دل سے استقبال کیا اور ہر کام میں پورا ساتھ دیا۔ اب سب مل جل کر پوری ایمانداری اور محنت سے کام کرنے لگے۔ تھوڑے ہی دنوں میں بہت سے لوگوں نے تو اپنا خود کا کاروبار شروع کر لیا اور اطمینان کے ساتھ چین اور سکون کی زندگی بسر کرنے لگے۔ مدینے میں مختلف عقیدے اور مختلف مذہب کے لوگ رہتے تھے۔ وہاں تھوڑی تعداد میں یہودی تو تھوڑی تعداد میں عیسائی بھی رہا کرتے تھے، جن میں یہودیوں کے اپنے خود کے قلعے تھے۔ یہ لوگ وہاں تجارت اور سود کا کام کرنے کی وجہ سے کافی مالدار تھے۔ اس وجہ سے یہ لوگ مدینہ کے باقی لوگوں کو اپنے سے حقیر یعنی تچھ، نیچا سمجھتے تھے، کیونکہ ان کی مذہبی کتاب میں اس بات کی پیشن گوئی یعنی بھوشیوانی پہلے سے موجود تھی کہ دنیا میں ابھی ایک آخری نبی اور آنے والا ہے۔ یہودی یہ تصور کیے بیٹھے تھے کہ وہ ان میں سے ہوگا، حالانکہ ایسا نہیں ہوا۔ اس کے سبب وہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو نبی ماننے کو تیار ہی نہیں تھے۔ انہیں اسلام اور اسلام کی تعلیمات سے بیر ہو گیا، اور وہ لوگ ہمیشہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خلاف سازشیں کرتے اور مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے منصوبے بنانے میں لگے رہتے۔ اس طرح مدینے کے یہودی، عیسائی اور منافق یہاں اسلام اور مسلمانوں کے دشمن بنے بیٹھے تھے۔ یہ لوگ اسلام اور مسلمانوں کو
کسی قیمت پر پسند نہیں کرتے تھے، بلکہ اس انتظار میں رہتے کہ کب انہیں مسلمانوں کو نقصان پہنچانے اور ان کا قتل کرنے کا موقع ملے۔